बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, किसी की भी ज़िंदगी में किसी भी वक्त बुरे हालात आ सकते हैं और बाज़ औक़ात तो ऐसा होता है कि पे दर पे मुसीबतों के आने की वजह से एक कामयाब शख्स भी ख़ुद को नाकाम समझने लगता है। और बदकिस्मती तो ये है कि ये सारे हालात व वाक़यात कम बेश नहीं बल्कि अक्सर औक़ात ही मुख्तलिफ़ इंसानों के साथ होते दिखते रहते हैं। और बाज़ औक़ात तो ऐसा भी होता है कि हालात किसी इंसान के बेहद ख़राब होने के बाद उसको इस कदर मजबूर कर देते हैं कि गुर्बत से निकलने के लिए उसके पास मेहनत के सिवा और कोई चारा कार नहीं रहता। लेकिन ये रास्ता आसान है नहीं और अक्सर इस रास्ते में आपको ऐसे लोग मिलते हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ आपका मजाक उड़ाना जानते हैं। ऐसा ही कुछ इस शख्स के साथ भी हुआ जिसको जिधर भी कोई पुराना टायर मिलता वो उसे अपने घर ले आता, हत्ता कि उसके रिश्तेदार उसके इस शौक़ पर उसका मजाक उड़ाने लगे। लेकिन इस शख्स ने आखिर इन पुराने टायर्स की मदद से जो बनाया और कैसे उसको एक कामयाब कारोबार में बदला, ये देखकर उसके नाकदीन भी उसकी तारीफ़ किए बगैर न रह सके। नाज़रीन, कहानी अफ्रीका के तपते इलाकों से शुरू होती है जहाँ मैल्कम नामी ये शख्स रहता है। 9 साल पहले एक गरीब घर में रहने वाला एक लड़का, जिसके ना तो वालिदैन पढ़े लिखे थे और ना ही उसके गांव में बिजली थी, उसने अपने आप को इंतहाई मुश्किल हालात में पाया। अफ्रीका में गुर्बत की वजह से ज़िंदगी गुजारना बेहद मुश्किल है और मैल्कम का ख़ानदान भी इन्हीं मुश्किलात से ही दो चार था। लोगों को महज ज़िंदा रहने के लिए ही बेहद मुश्किलात उठानी पड़ती हैं और 100 रुपये की कमाई को भी कामयाबी से कम नहीं समझा जाता। और मैल्कम के लिए भी शायद ज़िंदगी बिल्कुल ऐसे ही रहती अगर इस एक वाक़े ने उसको मजबूर ना किया होता। मैल्कम का सारा ख़ानदान बहुत ही ज़्यादा गरीब था और उसकी इस गुर्बत को उसके बाप के जुए की आदत ने मज़ीद बदतर कर दिया था और अक्सर उसका बाप उसके ख़ानदान की आखिरी दौलत भी लुटा आया करता था। एक दिन तो उसके बाप ने हद ही कर दी जब सब घर वालों को पता चला कि वो कर्ज़ा लेकर जुआ खेलता है और अब उसके इस जुए की आदत की वजह से उन पर एक बड़ी रकम कर्ज़ की मौजूद है। इस हालत में कोई भी होता तो शायद हार मान जाता, लेकिन मैल्कम हार मानने वालों में से था नहीं। एक रात इस परेशानी के आलम में सोचते सोचते उसको नींद नहीं आ रही थी, लेकिन आज उसे जो आइडिया आया था उसने उसकी आखिरी जमा पूंजी भी उसको खर्च करने पर मजबूर कर दिया था। वो सुबह सवेरे पुराने और गंदे टायर्स खरीदने एक दुकान पर चला गया और उनको घसीटते हुए अपने घर के पिछले सहन में ले आया। दिन सारा वो इन पुराने टायर्स के साथ लगा रहता, जिसको देखकर न सिर्फ उसके रिश्तेदारों ने भी उसका मजाक उड़ाया बल्कि उन लोगों ने भी उसका मजाक उड़ाया कि शायद ये पागल हो चुका है, जो कि उसको जानते तक नहीं थे। हर कोई सोच रहा था कि आखिर ये बना क्या रहा है और आखिर क्यों एक गरीब लड़का ये सब कुछ करने पर मजबूर है। लेकिन अभी ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा था कि उसने अपनी पहली प्रोडक्ट कामयाबी से बना ली। रबड़ के स्लीपर्स, जो कि पुराने टायर्स से बने होते हैं, इनका आज भी इन गरीब ममालिक में रवाज है, क्योंकि इस जगह पर आज तक लोग किसी फैक्ट्री के बने हुए स्लीपर्स नहीं ले सकते। और इसी मसले के हल के लिए ही ये गरीब लोग अपनी मदद आप के तहत मुख्तलिफ़ तरह के जुगाड़ ईजाद करते रहते हैं। इस मसले के हल को ही मैल्कम ने अपना रोज़गार बनाने की कोशिश की और वो अपने इस काम में इस कदर मगन हुआ कि वो रात को भी लेट काम से जाता और सुबह भी जल्दी आ जाता। स्लीपर्स के सोल्स पुराने टायर्स के वो बनाने लगा, जिनको वो बड़े ही एहतियात के साथ मुख्तलिफ़ साइज़ में काट कर उनको खूबसूरत बनाने की कोशिश करता। लेकिन अभी असल इम्तहान बाकी था और वो ये था कि मैल्कम के बनाए हुए स्लीपर्स लोगों को पसंद भी आएंगे या नहीं। इनको मैल्कम आखिरकार उठाकर शहर के एक मसरूफ़ चौक में ले गया और उसको शायद खुद भी यकीन नहीं आया होगा जब उसकी बनाई हुई ये चप्पलें बिकना शुरू हो गईं। 100 से 300 तक इन स्लीपर्स की कीमत थी। उसके बनाए हुए ये स्लीपर्स बहुत जल्द ही बिक गए, जिस वजह से मैल्कम को अब मज़ीद पुराने टायर्स खरीदने में कोई शर्म महसूस नहीं हुई। मैल्कम के बनाए हुए ये स्लीपर बड़े ही मजबूत होते थे और चूँकि अफ्रीका में किसी मालदार जो कि यहाँ ना होने के बराबर होते हैं को ही जूते नसीब होते हैं, इसलिए इस मुल्क के इस हिस्से में उसके बनाए हुए स्लीपर्स की डिमांड बढ़ने लगी। मैल्कम ने शुरू में ये बात नोट की कि उससे ज़्यादातर स्लीपर्स लड़कियाँ लेकर जाती हैं और इस बात को मद्देनज़र रखते हुए उसने अपने इन स्लीपर्स के और भी कई मॉडल बनाए और अब उसके बनाए हुए स्लीपर्स पर पेंट से बने हुए मुख्तलिफ़ तरह के डिज़ाइंस और स्लीपर्स के मुख्तलिफ स्टाइल्स भी नज़र आने लगे थे। मैल्कम के बनाए हुए स्लीपर्स इस कदर खूबसूरत लगते थे कि उनको अगर एक आम शख्स देख ले तो शायद वो इस बात का अंदाज़ा न कर सके कि ये किस चीज़ से बने हैं।
یہ بات بھی کہی جا سکتی ہے کہ یہ کچھ حد تک خوبصورت ہوتے ہیں، لیکن ان کی خوبصورتی سے زیادہ ان کا مضبوط ہونا اور ان کا سستا ہونا اہم سمجھا جاتا ہے۔ پہلی بار جب اس کے بنائے ہوئے تمام کے تمام سلیپرز بک گئے تو اس کو اسی دن اس بات کی امید لگ گئی تھی کہ اس کا بھی ایک کامیاب مستقبل ہو سکتا ہے۔ کچھ عرصہ گزرا تو میلکم نے اپنے اس کام کو مزید بڑھانے کا سوچا اور ایک چھوٹی سی فیکٹری بنا لی، جس میں اس نے کچھ لوگوں کو کام پر بھی رکھ لیا۔ اگرچہ یہ چھوٹی سی فیکٹری ایک پرانی سی بلڈنگ میں بنی تھی، لیکن اس سے بننے والے سلیپرز ان لوگوں کو بھی پاؤں میں کچھ پہننے کے قابل بناتے تھے جن نے ساری عمر تپتی مٹی پر ننگے پاؤں ہی چلنا سیکھا تھا۔ اس کے بعد میلکم کے ناقدین اور اس پر ہنسنے والوں نے اس کے ساتھ جو کیا وہ بھی دیکھنا بڑا ہی دلچسپ ہے۔ لیکن اس سے پہلے کہ ویڈیو کو مزید آگے بڑھایا جائے، اگر آپ فیکٹیکل کے نئے ناظرین میں سے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ ناظرین، میلکم اب دوسرے لوگوں کو بھی روزگار دے رہا تھا اور اپنے بہترین وقت میں اس نے تقریباً 10 لوگوں کو کام پر رکھا ہوا تھا، اور اب اس کے بنائے ہوئے یہ جوتے نہ صرف اس کے شہر بلکہ دیگر شہروں میں بھی بڑی ہی کامیابی سے بکنے لگے تھے۔ اگرچہ اس کو کچھ وقت لگا، لیکن یہ کاروبار اب نہ صرف اس کے گھر والوں کے دسترخوان پر کھانا پہنچا رہا تھا بلکہ اس کے باپ کے چڑھائے ہوئے قرض کو بھی اتارنے میں ممد و معاون ثابت ہو رہا تھا۔ اگرچہ اس پر ہنسنے والوں نے بھی اس کے آئیڈیا کو چوری کر کے اس کے جیسے شوز بنانے کی کوششیں کیں، لیکن میلکم اب تک اپنے مالی حالات کو درست کر چکا تھا۔ میلکم کہتا ہے کہ ہمارے ملک میں اس قدر چیزیں ضائع ہوتی ہیں کہ اگر ان کو صحیح کر کے استعمال کیا جائے تو ہر کوئی ہی ان کی مدد سے اچھا روزگار کما سکتا ہے۔ میلکم اب ان ٹائرز کی مدد سے فرنیچر بھی بنا رہا ہے، اور حتیٰ کہ وہ اب گھروں کے اندر رکھی جانے والی ڈیکوریشنز بھی ان ٹائرز کی مدد سے بنا رہا ہے۔ اس کا ماننا ہے کہ ان پرانے ٹائرز کے اور بھی کہ ایک استعمال ہیں، اور یوں نہ صرف وہ ایک اچھا روزگار کما رہا ہے بلکہ اپنے ملک کو بھی صاف رکھنے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ جو بھی ہو، میلکم کی اس چھوٹی سی کوشش نے اس کو غربت سے نکال دیا ہے، اور اب اس کے پاس نہ صرف روپیہ پیسہ ہے بلکہ اس کو کاروبار کے طریقے بھی سمجھ آنے کے ساتھ ساتھ معاشی طور پر کامیاب ہونے کا طریقہ بھی پتہ چل گیا ہے۔ یہ سادہ سی کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ اگر آپ ہار نہ مانیں اور اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے کوششیں کرتے رہیں تو وہ وقت دور نہیں ہے جب کامیابی خود آ کر آپ کے سامنے گھٹنے ٹیک دے گی۔ افریقہ کے اس ملک جہاں پر کسی بھی طرح کے کوئی مواقع نہیں ہوتے، اگر اس ملک میں ایک شخص اپنی عقل کو استعمال کرتے ہوئے ایک ایسا طریقہ نکال سکتا ہے جو کہ نہ صرف اس کے مالی حالات بہتر کر رہا ہے بلکہ اس کے ملک کو صاف رکھنے میں بھی ممد و معاون ثابت ہو رہا ہے، تو ہم سب تو بڑے ہی اچھے ملک میں رہتے ہیں، اور ہمارے پاس تو میلکم سے بھی زیادہ اچھے مواقع موجود ہیں۔ بس ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ ہم سب صبر سے اپنے کام پر ڈٹے رہیں اور لگاتار محنت جاری رکھیں۔ اگر ایسے کوئی بھی شخص کرے تو کامیابی ہی اس کا مقدر ہوا کرتی ہے، اور کوئی بھی اس کو ناکام نہیں کر پاتا، اور پھر بندے کے ناقدین بھی بندے کو کاپی کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، اور وہی دن ہوتا ہے جب بندہ اپنی کامیابی کو انجوائے کر سکتا ہے۔ اور یہ بات بھی بہت اہم ہے کہ بندہ اپنی کامیابی پر اللہ پاک کا ہر وقت شکر گزار رہے۔